ستة شهر يعني 9 شهر يجي البيبي. نعم. بالدنيا نعم. فلوس ايه. ما ادري يعني وين موجود. कराची. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक। मैं हाँ काज़िम अली तो तुसारे दे पे सारा यूट्यूब चैनल कच्ची सारी जान। आज अस एक दोस्त को वेंदे पे उसको मिलन ते उथा वन के इंशाल्लाह थारी मुलाकात करेसू सारे नाराज़ हो। ये जूस वाली दुकान है, जूस लाई पे गड्डी ते भी चढ़ते पे अस। अस्सलाम वालेकुम। الحنانة असा इस टाइम अपने दोस्त को पहुँच गए। सामने खड़े सारा वकार भाई। अस्सलाम वालेकुम। वकार भाई क्या हाल है? कैमरे हाथ रहने जा। सलाम असा पहुँचे स्कूल ते अंदर मैंने इंशाल्लाह मजीद खाना कॉल करेंगे। ये निजामत नहीं करनी वकार भाई। ताज़ी खजूर बिस्कुट खाने हो तो आ जाओ। शादी खची है इस रंग जुको कोई खजूर दे नाल चाह कोनी ना उस रे तनो माशाल्लाह देसी चाह, देसी लगारी चाह पियो। आओ सर वजन भी कार भाई तुझ मेहरबानी बाओ। नहीं यार सुना सो क्या हाल है? शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। टाइम पास चंगा थिंदा पे? शुक्र है अल्लाह का। कोई पैगाम? पैगाम बस सारे पाकिस्तानी वास्ते ही होए खाना आमन ज़ियारत वास्ते कसा में बड़ा कोई ऐसा काम वास्ते इन आमन दो इराक दे हालात साना दे सामने। अच्छा जी हां जरा असां 2016 जाए से अल्हम्दुलिल्लाह ज़हरीनी हन ईरानी बाकी सारे ते हुन तां जरा कि मजा कोनी किवें लाला रहमत हो अगू जी मैं पिंड पिंड किथों मंगाया? वाकया ओरिजिनल पिंड उस्ताद ताजी सब्जी तनिया कुती सारे मालकाना मजरा ना। अच्छा उतो को गिनावे ओ दे वने उन्हां नाल तिजारत करेने बाबू ताक पिंड किवें लगी है? सूखी रोटी जा रहे ना कुकड़ियां वास्ते पेंट बहुत बेस्ट पेंट है। फैट पेंट है। अल्लाह याद करे कारियां दी असा ने पे घर जी हां चलो माशाल्लाह। हमें तो तक बैग ही पति मैंने आखा दे लाल रहमत पहले पहले या गाल की थी मैं कहीं कंबो नहीं या क्या हां तो आप आने ता इने आओ तू बैग ही वैसे कम बोलना है मैं नहीं बबलू। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा वैसे किवें महसूस ही ना पे माशाल्लाह मजा आता पे बहुत दुआ का सारी टिकट कंफर्म थी नहीं। अच्छा हां ओ यार आए तो हो यार मैं सीधी गाल कर असा पिंड चाह तो बिस्कुट सारे दोस्त पेश किए बड़ा बड़े इंदे शुक्रगुजार है। नहीं साला हक थी ना इंशाल्लाह अना हूं सारी गाल है पाकिस्तानी सौगात नहीं ना इराकी लिए थारे ये बड़े मजा कर गए पिंड को कढण जरूर मंगदा वदाई बबलू ये इतना ऑनलाइन हो ते अच्छा की तने आवड़ो मैं बोल सवाल है ए बुझने को माले का तो दस्ती बले के भाई बे هاني زوج بعد 5 شهر 6 شهر يعني 9 شهر يجي البيبي. بالدنيا
نعم. فلوس ايه ما ادري يعني وين موجود. كراتشي موجود، بشاور موجود، صح. لاهور موجود. قبل اني اخذ فلوس بالبيت، صح. ودي مستشفى، ودي دي، نعم. ودي منا. آه. هذا مودي فلوس. اذا فلوس ماكو ممكن مرة يموت، يا بيبي، بيبي أطفال. مات، نعم ما ادري. صحيح. كل ساي خبر. ايه علي اليوم بطنه وجاني، علي إيه. اليوم راسي وجاني، علي اليوم انا قلت أبي لي فلوس. رجلي وجاني، نعم. اليوم هذا الماكو شنو هذا؟ إيه. فنجل وجاني، اليوم فلان جاني، اليوم فلان زارع جاني. وجاني. عمو والله هذا اللي دوخني. صحيح. يتزوج اسمه دوخني. نعم. टेंशन जाकर अरबी जाते हैं सारी صحيح. जबान टेंशन आते हैं अरबी जाते हैं ليش ايه نعم. والله بس هذا زوجة ماكو زوجة اسمه ثاني يزوج هناك اشرب ماي اشرب. بريشاني. نعم. اشرب ماي حبيبي اي زايج هواي والله مخ ماكو دماغ ماكو. انت ما اريد زواج إيه؟ اي والله يعني مشكلة. اني ابد ما اريد زواج. اني راح العمرة ان شاء الله، الله كريم. راح ذي الحجة ان شاء الله بالمكة، شوف المدينة، شوف إيه. الروضة على رسول صواب. ان شاء الله سوا ان شاء إيه الله. والله. احسن مني هذه دور. ايه والله. نعم. عاد راح الكربلاء بالإمام بالولاية، احسن. اتونس بالبربيلو، نعم. اريد يزور راح بالولاية. ايه. شوف الإمام حسين موجود، إمام عباس هنا موجود. هسه انت كم اخوي؟ من الزوج؟ منو؟ أني عندي 3 أخوة. نعم. تزوجت زوج 3؟ ولا ما زوج؟ إيه بس 3. لا واحد تزوج، نعم. 2 متزوج. بعد يعني. هسه انت ما اريد زواج شنو مشكلة يعني؟ أبد ليش؟ والله ما أعرف. يعني ماكو فلوس شنو مشكلة؟ اشرب ماي أي والله عطشانة. الله كريم. الله كريم إن شاء الله. अल्लाह सारी मुंह खिदमत की थी वकार भाई इंशाअल्लाह ते इसको अल्लाह सा चाय वगैरह पी के खंजूर खा के वापस वेंदे पे खुदा कार भाई थारा शुक्रिया सफर बखैर व इंशाअल्लाह। आमीन दुआ करे सो पहुंचे वतन पे। ते दुआ इंशाअल्लाह अमीर मुलाकात उल मोमिनीन से दी ज़रिए तमन के और सारे जितने तुम्हारे नाल बाकी मुसाफिर हैं अल्लाह पाक तो खैर नाल अपने वतन पे पहुंचा। आमीन वीडियो दा एंड करेंदे पे तो सारी वीडियो अच्छी लगे तो सारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें सो अस्सलाम। शुक्रिया।